बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन खान और मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेटर एहसन खान पे आपका खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ FPSC और SPSC लेक्चरर कंप्यूटर साइंस और लेक्चरर IT की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 37। इससे पिछली वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, आप उस पर जाके मेरी बाकी सारी वीडियोस देख सकते हैं। और आज के इस वीडियो में जो चीज़ मैं आपसे प्रेजेंट करने लगा तो वो है SMTP प्रोटोकॉल, जो कि हमने पिछली वीडियो में इसके हवाले से डिस्कशन की थी। तो आज हम उसके रिलेटेड MCQs डिस्कस करेंगे, जो कि आपके इस इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, व्हेन द ईमेल सर्वर सेंड मेल टू द अदर मेल सर्वर इट बिकम्स। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लेरिफाई करना चाहता हूँ कि जब भी एक यूज़र यहाँ पे रिजाइड कर रहा है जो कि मेल कंपोज करके सेंड करता है, तो ये कहलाता है यूज़र एजेंट। और जिस सर्वर को मेल सेंड होनी होती है वो कहलाता है MTA, यानी कि मेल ट्रांसफ़र एजेंट। अब होता क्या है कि अगर हमारा यूज़र जो सेंडर है वो डिफरेंट सर्वर पे रिज़ाइड कर रहा है और दूसरा यूज़र यानी कि रिसीवर वो किसी डिफरेंट मेल ट्रांसफ़र एजेंट पे रिज़ाइड कर रहा है, तो डायरेक्टली उनके दरमियान कम्युनिकेशन नहीं हो पाती। ये कोई और मेल ट्रांसफ़र एजेंट है और यहाँ पे इससे रिलेटेड अगर मैं यूज़र एजेंट एक और जो कि रिसीवर है। अब यहाँ पे देखिए, ये सेंडर साइड है और ये रिसीवर साइड है, ये दोनों यूज़र एजेंट है, ये वाला भी और ये वाला भी। यूज़र एजेंट से मुराद जो ईमेल सर्विसेज को यूज़ कर रहे हैं, तो वो कहलाते हैं यूज़र एजेंट। एक यूज़र एजेंट सर्वर होता है और दूसरा यूज़र एजेंट रिसीवर होता है। अब इनके दरमियान में मुख्तलिफ MT है, यानी कि मेल ट्रांसफ़र एजेंट होते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे 2 MTAs नज़र आ रहे हैं। तो इनका पर्पज़ ये होता है कि ये हमारी ईमेल्स को फॉरवर्ड करते हैं या ट्रांसफ़र करते हैं। अब होता ये है कि अगर यूज़र एजेंट ये वाला इस यूज़र एजेंट के साथ कम्युनिकेशन करेगा, ईमेल सेंड करेगा, तो ये डायरेक्टली किसी एक MTA के ऊपर कनेक्टेड नहीं है। तो इसमें होगा क्या कि यहाँ से ईमेल कंपोज हुई और इस MTA को आई और इस MTA ने इसको फॉरवर्ड करनी है। तो अब इस क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि मेल सर्वर सेंड मेल टू अदर मेल सर्वर। अगर एक मेल सर्वर यानी कि MTA ने दूसरे मेल सर्वर यानी कि दूसरे MTA को जब ईमेल फॉरवर्ड की, तो वो बन जाते हैं SMTP क्लाइंट। जैसा कि यूज़र एजेंट एक क्लाइंट है, तो सिमिलरली जब एक MTA यानी कि मेल सर्वर किसी दूसरे MTA को जब मेल फॉरवर्ड करता है, तो वो जो इनिशिएट करने वाला यानी कि जो फॉरवर्ड करने वाला सर्वर होता है, वो दूसरे क्लाइंट के निस्बतन एक SMTP क्लाइंट बन जाता है। तो इसलिए इसका दुरुस्त ऑप्शन है B। फिर उसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन पे। इफ़ यू हैव टू सेंड मल्टीमीडिया डेटा ओवर द SMTP इट हैज़ टू बी इनकोडेड इनटू। तो इसके बारे में हमने देखा था कि ASCII में कन्वर्ट करना पड़ता है कि SMTP पे जितने भी कम्युनिकेशन होती है, आइदर हमने वो सिंपल टेक्स्ट फॉरवर्ड करना हो या कोई मल्टीमीडिया डेटा फॉरवर्ड करना हो, तो उसको सबसे पहले ASCII फॉर्मेट में कन्वर्ट करना पड़ता है और 7 बिट ASCII कन्वर्जन यहाँ पे होती है। तो C ऑप्शन यहाँ पे दुरुस्त है। फिर उसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं, एक्सपेंशन ऑफ SMTP इज़। तो सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म है। In SMTP, the command to write receiver's mail address is written with the command। तो इसके लिए जो हम कमांड इस्तेमाल करते हैं जिसकी फुल फॉर्म है रिसिप्टो, यानी कि जिस भी यूज़र को ईमेल रिसीव होनी होती है, तो हम ये कमांड टाइप करते हैं और साथ ही हम उसका ईमेल एड्रेस टाइप करते हैं। और अगर हमने मल्टीपल यूज़र को एक ईमेल सेंड करनी हो, तो फिर हम ये कमांड रिपीट करते हैं विद रिपीटेड ईमेल एड्रेसेस के। यूज़र A को हमने रिसिप्ट और उसका ईमेल एड्रेस टाइप किया और फिर यूज़र 2 के लिए रिसिप्ट 2 और फिर साथ में उसका ईमेल एड्रेस टाइप किया। तो इस तरह 2 ईमेल एड्रेसेस हमने 2 कमांड के साथ यानी कि रिसिप्ट 2 को रिपीट करके लिखा। The underlying transport layer protocol used by the SMTP
تو اس حوالے سے ہم آلریڈی کافی بار بات کر چکے ہیں کہ SMTP بذات خود ایک اپلیکیشن لیئر پروٹوکول ہے، اور ٹرانسپورٹ لیئر پہ جو پروٹوکول استعمال کیا جاتا ہے اس کے ساتھ کمبینیشن میں، تو وہ ہے ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول یعنی کہ TCP۔ اب TCP کو یوز کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک ریلائبل کمیونیکیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ای میل سروسز ہمیں ریلائبلٹی ڈیمانڈ کرتی ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو میسج یا ای میل سینڈ ہو وہ ریلائبل وے میں یوزر تک، یعنی کہ جو ریسیور ہے اس تک پہنچ جائے۔ چوز the statement which is wrong in case of SMTP۔ تو سب سے پہلی آپشن اگر دیکھیں تو it requires message to be in 7-bit ASCII format، تو اس بارے میں ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں، یہ درست لکھا ہوا ہے۔ اور آپشن سی کی اگر بات کی جائے تو one mail server to the another mail server فائل ٹرانسفر کی جاتی ہے۔ اور آپشن سی کے بارے میں دیکھا جائے تو SMTP is responsible for the transmission of mail through the internet۔ تو یہ تینوں آپشنز درست ہیں، لیکن اگر آپشن بی کی بات کی جائے تو اس میں پرابلم ہے۔ اس میں پرابلم کیا ہے کہ اٹ از اے پل پروٹوکول، یہ غلط لکھا ہوا ہے کیونکہ SMTP ایک پش پروٹوکول ہے جو ہماری ای میل کو نیٹ ورک میں پش کرتا ہے۔ اور اگر پول کے لیے بات کی جائے یعنی کہ میسیج ریسیو کرنے کے لیے، ای میل ریسیو کرنے کے لیے ہم جو پروٹوکول استعمال کرتے ہیں، پوسٹ آفس پروٹوکول ورژن 3 استعمال کرتے ہیں یا IMAP استعمال کرتے ہیں، اس کے بارے میں میں پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں، اور مزید اس بارے میں بعد میں بھی ڈسکشن کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور ایگزامپل یہاں پہ دی ہوئی ہے، جیسا کہ HTTP پروٹوکول۔ اگر ہم نے ویب سروسز کو ریٹریو کرنا ہے تو ہم اس کے لیے HTTP پروٹوکول استعمال کرتے ہیں، جو کہ ہے ایک پل پروٹوکول، کہ ہمیں سرور سے ہمارے کلائنٹ سسٹم پہ ہمیں سروسز پرووائڈ کرتا ہے، ریسورسز لا کے دیتا ہے۔ انٹرنیٹ میل پلیسز ایچ آبجیکٹ ان ون میسج، کہ جتنے بھی آبجیکٹس ہوں گے ان کو ایک ہی میسج میں مرج کر دیا جاتا ہے۔ اور اس کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ ایفیشنسی کو امپروو کرنے کے لیے، کیونکہ ہر میسج کے لیے ڈفرینٹ آبجیکٹ یوٹیلائز کرنا یہ اتنا ایفیشینٹ وے نہیں ہے، تو ہم اس کو ایفیشینٹلی یوز کرنے کے لیے یہ والا طریقہ کار اپناتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگر بات کی جائے تو ٹپیکلی دا TCP پورٹ یوز بائی دا SMTP از، تو اس کے لیے ہم پورٹ نمبر 25 استعمال کرتے ہیں، اور باقی جہاں پہ جو پورٹس دی ہوئی ہیں یہ ہے UDP پورٹس۔ UDP انریلائبل کمیونیکیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اس کے بارے میں ڈیٹیل میں بات ہوگی جب ہم ٹرانسپورٹ لیئر پروٹوکول کے بارے میں ڈسکشن کریں گے۔ سیشن میں انکلوڈ، تو SMTP کا جو سیشن ہوتا ہے اس میں 0 ٹرانزیکشن بھی ہو سکتی ہے اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں۔ اب 0 ٹرانزیکشن کس طرح سے پاسبل ہے کہ اگر ہمارا کوئی سیشن ان ایکٹیو ہے تو کرنٹلی اس میں کوئی ٹرانزیکشن نہیں ہوتی، تو اس لیے اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے 0 ٹرانزیکشن۔ اور اگر ہماری ٹرانزیکشنس ہو رہی ہیں تو وہ 1 ٹرانزیکشن، 2 ٹرانزیکشن یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں۔ Which of the following is an example of user agent for the email؟ تو یہاں پہ مختلف آپشنز دی گئی ہیں۔ تو یوزر ایجنٹ کی بات کی جائے تو مائکروسافٹ آؤٹ لک یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ہمیں فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے کہ ہم ای میل سرور کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ فیس بک، گوگل، ٹمبلر، یہ جو چیزیں دی ہوئی ہیں یہ سوشل میڈیا نیٹ ورکنگ پلیٹ فارم ہے۔ اور اگر بات کی جائے یوزر ایجنٹ کی اگر مزید، تو یہاں پہ جی میل، الپائن وغیرہ اس کی مزید ایگزامپلس ہیں جو کہ آؤٹ لک کے پیرلل میں استعمال ہوتی ہیں ایز اے یوزر ایجنٹ فار دا ای میل سروسز۔ When the sender and receiver of an email are on different system we need only، تو یہاں پہ ہمیں 2 یوزر ایجنٹ چاہیے ہوتے ہیں اور 2 میل ٹرانسفر ایجنٹ چاہیے ہوتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے شروع میں پہلی سلائڈس میں آپ کو ایک ڈائیگرام بنا کے دکھائی کہ یہاں پہ ایک یوزر ایجنٹ ہے اور پھر یہاں پہ ایک اور یوزر ایجنٹ ہے۔ اب ان کے درمیان ہمیں مختلف قسم کے میل ٹرانسفر ایجنٹ چاہیے ہوتے ہیں، تو یہاں پہ ایک میل ٹرانسفر ایجنٹ ہے اور یہاں پہ ایک اور میل ٹرانسفر ایجنٹ ہے۔ تو جب یوزر یہاں سے ای میل کمپوز کرے گا اور اس والے کو سینڈ کرے گا، تو ادھر سے یہاں تک سینڈ ہونے کے لیے بیچ میں 2 میل ٹرانسفر ایجنٹ استعمال ہوتے ہیں، جو کہ اس راؤٹ کو استعمال کرتے ہوئے یہاں پہ ای میل کی
रिसीव होने को मेक श्योर करते हैं। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है यूज़र एजेंट डज नॉट सपोर्ट दिस। तो यहाँ पे कंपोज मैसेजेस, रीड मैसेजेस एंड रिप्लाई मैसेजेस, ये फैसिलिटीज़ हमें यूज़र एजेंट प्रोवाइड करता है। जिस तरह के माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक की बात की जाए या जीमेल की बात की जाए तो ये हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि हम ईमेल कंपोज कर सकते हैं, रिसीव शुदा ईमेल को रीड कर सकते हैं या किसी ईमेल का रिप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर राउटिंग की बात की जाए तो राउटिंग की फैसिलिटी हमें यूज़र एजेंट प्रोवाइड नहीं करता, तो इसका दुरुस्त ऑप्शन है डी। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं SMTP कनेक्शन सिक्योर्ड बाय SSL आर नोन एज। तो इसको कहा जाता है SMTP-S यानी कि SMTP सिक्योर, जो कि SMTP का सिक्योर वर्जन है। और इसके बारे में अगर बात की जाए तो ये ट्रांसपोर्ट लेयर पे SSL सिक्योर सॉकेट लेयर को भी इस्तेमाल करता है। इसके अलावा एक और वर्जन है जो कि TLS यानी कि ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी प्रोटोकॉल को भी इस्तेमाल करता है। और इसका पर्पज़ ये होता है कि ये हमारी ईमेल की जो प्लेन टेक्स्ट में कम्युनिकेशन हो रही होती है उसको एनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट करता है। सेंडर साइड पे एनक्रिप्ट किया जाता है और फिर रिसीवर साइड पे उसको डिक्रिप्ट किया जाता है। विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोटोकॉल इज नॉट यूज्ड टू रिसीव मेल मैसेजेस। तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो SMTP पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल यानी कि पोप एंड इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल IMAP, ये तीनों प्रोटोकॉल्स ईमेल से रिलेटेड हैं। और इसके अलावा FTP की अगर बात की जाए तो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जो कि ईमेल को रिसीव करने के लिए इस्तेमाल नहीं होता। FTP पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ और इसके MCQs भी आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ। अब इस क्वेश्चन को मज़ीद थोड़ा सा डेप्थ में देखते हैं। SMTP जो कि ऑप्शन 1 है, इसके बारे में अगर बात की जाए तो ये ईमेल को पुश करने के लिए यानी कि सेंड करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये वाला प्रोटोकॉल भी ईमेल रिसीव करने के लिए इस्तेमाल नहीं होता। ईमेल रिसीव करने के लिए हम पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल इस्तेमाल करते हैं और IMAP इस्तेमाल करते हैं। तो इसका जो दुरुस्त ऑप्शन है वो FTP तो है, लेकिन SMTP भी अगर इसको डेप्थ पे देखा जाए तो ये सेंडर प्रोटोकॉल है और ये वाले दो रिसीविंग प्रोटोकॉल हैं। तो अब आपको आई थिंक जो चीज़ मैं समझाना चाह रहा था वो क्लियर हो चुकी होगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। व्हाट इज़ ऑन डिमांड मेल रिले। तो इसका जो दुरुस्त ऑप्शन बनता है एन SMTP एक्सटेंशन, जो कि SMTP प्रोटोकॉल की एक एक्सटेंशन है। ऑन डिमांड मेल रिले इज़ एन एक्सटेंशन टू SMTP in which mails are relayed to the receivers after they are authenticated। अब रिलेट के बारे में भी ऑलरेडी मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि रिले की अगर बात की जाए तो समटाइम ऐसा होता है कि यूज़र एजेंट जिस मेल ट्रांसफ़र एजेंट पे रिजाइड कर रहा होता है और रिसीवर यूज़र एजेंट जिस मेल ट्रांसफ़र पे रिजाइड कर रहा होता है तो वो डायरेक्टली आपस में कनेक्टेड नहीं होते। तो उनकी कम्युनिकेशन के लिए हम मुख्तलिफ ईमेल सर्वर को इस्तेमाल करते हैं कि एक मेल सर्वर जैसा कि यहाँ पे यूज़र एजेंट है, ये इसके साथ कनेक्टेड है और ये रिसीवर यूज़र एजेंट है और ये इस सर्वर के साथ कनेक्टेड है। और दरमियान में मुख्तलिफ़ किस्म के सर्वर आते हैं जो कि मुख्तलिफ़ मेल ट्रांसफ़र एजेंट हैं। तो अब क्या होता है कि ये सर्वर इसको फॉरवर्ड करेगा, अब ये सर्वर इसको फॉरवर्ड करेगा और इसी तरह से ये चेन बनती जाएगी और फाइनली हम यहाँ पे कम्युनिकेशन को इस्टेब्लिश करते हैं। तो यहाँ पे जो काम हमने किया कि एक मेल सर्वर से दूसरे मेल सर्वर को हमने जो मैसेज फॉरवर्ड किया यूज़र एजेंट तक पहुँचाने के लिए रिसीवर साइड पे, तो ये जो फॉरवर्डिंग होती है एक सर्वर से दूसरे सर्वर तक, तो इसको मैसेज रिले का नाम दिया जाता है। An email client needs to know the dash of its initial SMTP server। तो इसके लिए हमें चाहिए होता है IP एड्रेस कि जो भी हमने SMTP सर्वर यूज़ करना है तो उसका IP एड्रेस हमें पता होना चाहिए जिसके ज़रिए हम उस सर्वर को एक्सेस कर सकते हैं। एन SMTP सेशन में नॉट इंक्लूड, तो यहाँ पे 1 HTTP ट्रांजेक्शन ये इंक्लूड नहीं होती क्योंकि HTTP एक अलग प्रोटोकॉल है जो रिसोर्सेज को पुल करने के लिए इस्तेमाल होता है और SMTP प्रोटोकॉल जो है पुश प्रोटोकॉल है जो हमारी ईमेल को नेटवर्क में पुश करता है।
ایس ایم ٹی پی ڈیفائن تو یہ ڈیفائن کرتا ہے میسج ٹرانسپورٹ کو. اس کے علاوہ باقی جو انکرپشن سے ریلیٹڈ اگر بات کی جائے میسج انکرپشن تو اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں ایس ایم ٹی پی ایس جو کہ ایس ایم ٹی پی کا سیکیور ورژن ہے. Which of the following is an SMTP server configured in such a way that anyone on the internet can send email through it؟ تو اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں اوپن میل ریلے. یہ پہلے استعمال ہوتے تھے جس کو ہم استعمال اس طریقہ سے کرتے تھے کہ اس کو استعمال کرنے کے لیے ہمیں کوئی بھی یوزر نیم اینڈ پاسورڈ نہیں چاہیے ہوتا. اس کی اگر آسان اگزامپل دوں تو جس طرح آج کل ہم جی میل استعمال کرتے ہیں یاہو میل استعمال کرتے ہیں تو اس کو یوز کرنے کے لیے پہلے ہم اپنا لاگ ان کریٹ کرتے ہیں، پھر ہم اس کو اپنا ای میل دیتے ہیں، اپنا پاسورڈ دیتے ہیں اور لاگ ان ہوتے ہیں اور اس کے بعد ہم کسی کو ای میل سینڈ کر سکتے ہیں. لیکن اوپن میل ریلے ایک ایسی فیسلٹی ہمیں پرووائڈ کرتا تھا جس میں ہم ای میل سینڈ تو کر سکتے تھے لیکن ہمیں یوزر نیم اینڈ پاسورڈ کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. تو اس میں کچھ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے کافی ڈرا بیکس تھے، اس وجہ سے اس کا استعمال آج کل آلموسٹ آبسلیٹ ہو چکا ہے اور آج کل جو استعمال ہوتے ہیں اس کے لیے ہمیں یوزر اتھینٹیکیشن ریکوائرڈ ہوتی ہے. SMTP is not used to deliver messages to تو یوزرس ورڈ پروسیسر. اب اگر یوزر ایجنٹ کی بات کی جائے تو یہ ایک یوزر ٹرمینل بھی ہے جہاں پہ ہماری سروسز این ٹرمینل تک پہنچتی ہیں جیسے کہ سینڈر یوزر ایجنٹ یا ریسیور یوزر ایجنٹ. اسی طرح یوزر میل باکس کی اگر بات کی جائے تو یہ ہمیں میل باکس کی فیسلٹی بھی پرووائڈ کرتا ہے کہ ہماری ای میل آ کے اس میں اکٹھی ہوتی ہیں، سینڈ والے بھی اور ریسیو والے بھی. اور اگر یوزر کلائنٹ کی بات کی جائے تو یہ ہمیں کلائنٹ فیسلٹی بھی پرووائڈ کرتا ہے اور سرور فیسلٹی بھی پرووائڈ کرتا ہے کہ ہم ایک سرور سے دوسرے سرور تک میسیجز یا ای میل فارورڈ کر سکتے ہیں. لیکن اگر ورڈ پروسیسر اسٹینڈ الون کی یعنی کہ صرف ورڈ پروسیسر کی بات کی جائے تو وہ ہمیں ایس ایم ٹی پی پرووائڈ نہیں کرتا. ایس ایم ٹی پی بھی ہمیں ورڈ پروسیسر پرووائڈ کرتا ہے لیکن اس طرح سے کہ جب ہم ای میل ٹائپ کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ہمیں ورڈ پروسیسنگ کی فیسلٹی ہے لیکن یہ اسٹینڈ الون نہیں ہے. جیسے کہ اسٹینڈ الون ورڈ پروسیسر کی بات کی جائے تو جیسے کہ ہم مائکروسافٹ ورڈ استعمال کرتے ہیں اس میں ہم ٹیکسٹ ٹائپ کر سکتے ہیں لیکن وہ نیٹ ورک پہ اس کو شیئر نہیں کر سکتے. اگر ہم نے اس کو شیئر کرنا ہے تو اس ورڈ فائل کو کسی ای میل سروسز کے ساتھ ہم اٹیچ کر کے سینڈ کریں گے. تو آج کی ویڈیو یہاں تک کمپلیٹ ہوئی ہے اور مزید اگلے ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.